अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं असनैर राजा और आप देख रहे हैं राजा स्पीक्स। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और यकीनन अपने लाइफ आप एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज की वीडियो में बात करनी है औरत मार्च के हवाले से। गर्दिश में है एक दफ़ा फिर ये ट्रेंड, और इस दफ़ा जो है ना औरत आज़ादी मार्च 2021 के नाम से जो है ना ये सोशल मीडिया पर रवां दवां है। अब आज़ादी इन्होंने ऐड कर लिया है, इससे पहले औरत मार्च थी। और जिस किस्म के नारे प्ले कार्ड्स उठाकर, पोस्टर्स उठाकर ये लगा रही थी ख़वातीन, और इनके साथ कुछ मर्द हजरात भी होते थे। लेकिन इस दफ़ा जो है ना इन्होंने औरत मार्च को औरत आज़ादी मार्च का नाम दे दिया है। और एक तस्वीर में देख रहा था, यहाँ सामने आपको शो हो रही होगी, ये तस्वीर जब मैंने देखी तो मुझे बिल्कुल इस चीज़ का यकीन हो गया कि एक मखसूस लॉबी जो है ना इसके पीछे काम कर रही है। इन ख़वातीन को जो औरत मार्च के नाम पर जो है ना वो ऐसे मामलात कर रही हैं, ऐसे ऐसे वाहियात किस्म के स्लोगन्स बनाकर डिस्प्ले करती हैं और फिर सामने आती हैं और कहती हैं कि हम बड़ी मज़लूम हैं। इवन के जो है ना इनसे ज़ालिम इस माशरे में कोई नहीं है। और जिस तरीके से ये पोस्टर आप देख रहे हैं, फिर से मैं शो कर रहा हूँ, इस पोस्टर को आप देखें तो आपको यकीनन अंदाज़ा होगा कि ये किस तरीके से इस दफ़ा सामने आई है और आखिरकार बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। ये पोस्टर देखकर जो मुझे लगा कि ऐसी ख़वातीन को इन्होंने इस दफ़ा पॉइंट आउट किया है, हिट करने की कोशिश की है कि जो बापर्दा ख़वातीन हैं, जो घरेलू खातून हैं, ख़वातीन हैं सॉरी, उनको इन्होंने पॉइंट आउट किया है और बताया है कि इन पर किस तरीके से मज़ालिम ढाए जाते हैं, इनको पर्दा करवाया जाता है, इनसे घरों के काम करवाए जाते हैं, ना कि ये हमारी तरह इन्हें भी जो है ना वो बाहर निकलने दिया जाता और इनको इस तरीके से जो है आज़ादी नहीं मिल रही। तो ये जिस तरीके से एक ऐसे मखसूस तबके को इन्होंने हिट किया है, करने की कोशिश की है, हालांकि इनकी बात पर जो है ना कोई तवज्जो नहीं देता। इवन के जो ख़वातीन हैं, जो पढ़ी लिखी, जिन्हें इतना इल्म है कि किस तरीके से उन्होंने अपनी इज़्ज़त करवानी है, अपने आप को महफूज रखना है इस माशरे में, और इवन के जो है ना हर सिविल सोसाइटी होगी, सिविल महकमे होंगे और या फिर आर्म फोर्सेस होगी हमारी, वहाँ पर ख़वातीन हैं जो जॉब्स करती हैं और बड़े ऐसा तरीके से अपने जो है ना वो सारे मामलात चलाती हैं। वो अपनी और अपने जो इर्द गिर्द जो उनका इन्वायरमेंट होता है जॉब का, उसमें वो सही तरीके से कैरी ऑन करती हैं, इज़्ज़त करती हैं और करवाती हैं। और वहाँ पर खुली आज़ादी होती है कि आप अगर दिल चाहे तो आप पर्दे में आकर जॉब्स करें, अगर दिल नहीं है आपका, आपको लगता है कि आप बग़ैर पर्दे के आ जा सकती हैं, आप इजी हैं, तो आप बग़ैर पर्दे के भी जॉब कर सकती हैं। वहाँ पर ऐसा कोई भी सीन नहीं है। लेकिन अब इन औरतों को, मखसूस औरतों को जो काफ़ी टाइम से जो है ना वो सामने आ रही हैं औरत मार्च के नाम से, और बाकायदा तौर पर इनको फंडिंग की जा रही है बाहर के ममालिक से, वेस्टर्न कंट्रीज़ से, ऐसी NGO से, कि आप अपनी जो है ना वो माशरे में इस किस्म का मामला आप चलाएं और ख़वातीन को जो है ना, जो घरेलू ख़वातीन हैं, हाउस होल्ड लेडीज़ हैं, उनको आप इस तरफ राग़िब करें कि वो भी बाहर निकलें और आपकी तरह जो है ना वो बेपर्दा होकर और इस तरीके से जो है ना वो स्लोगन्स लगाएं। अब मुझे ये समझ नहीं आती कि एक पूरा साल ये जो औरत मार्च की एक तंजीम है, एक सोसाइटी है या जो भी, वो आराम से बैठी रहती है। कहीं पर ऐसा कोई इशू हो जाए, किसी खातून के साथ कोई नजेबा हरकत हो जाए, कोई ऐसा मिसहैप हो जाए। इवन कि रिसेंटली जो एक वाक़या हुआ लाहौर में, और एक लड़की को एक लड़का जो है ना हॉस्पिटल में जब छोड़कर भाग गया और पता चला कि शी वाज प्रेग्नेंट, और उसके बाद जो है ना जब उसका इलाज, ट्रीटमेंट उसका किया जा रहा था, तो उस दौरान उसकी डेथ हो गई। लेकिन ये औरत मार्च वालियाँ उस टाइम सामने नहीं आई। क्यों नहीं सामने आई? क्योंकि वो जो लड़का था वो इन्हीं ख़वातीन में से था। इस टाइप का वो लड़का था जो लिबरल या ऐसी कम्युनिटी जिसे आप कह लें कि जो दीन को या जो हमारा इस्लाम है उससे बाहर होकर जो मामलात करते हैं, उस तरीके की उस बंदे की सोच थी, इसलिए ये ख़वातीन नहीं बोली। और फिर एक ये भी मामला है कि
پورا سال انہوں نے ایسے ایسے سلوگنز، پلے کارڈز انہوں نے بنانے ہوتے ہیں جو ایک دو دن آ کر یا ایک ویک انہوں نے وہ ڈسپلے کرنے ہوتے ہیں باہر نکل کر، اور بتانا ہوتا ہے کہ ہم خواتین جو ہے نا وہ بڑی مجبور ہیں، ہم بڑی مظلوم ہیں، اور ہمارے ساتھ جو ہے نا ایسے ایسے جو ہیں وہ ظالم ہوتے ہیں۔ لیکن اس طریقے کے کوئی بھی معاملات نہیں ہیں، اور یہ جو مخصوص طبقہ ہے، خواتین ہیں، ان سے بڑا ظالم کوئی نہیں ہے۔ ایون کہ اگر ان کے آپ کے گھروں کے معاملات دیکھیں، جس طریقے سے یہ اپنی جو کام کرنے والیاں انہوں نے رکھی ہوتی ہیں، ان کے ساتھ ان کا بیہیویئر جس طریقے سے ہوتا ہے اپنے بھائیوں سے، اپنے ہسبینڈ سے، اپنے پیرنٹس سے، اور پھر ایک یہ بھی بات ہے کہ جس طریقے سے اتنے سلوگنز پچھلے 4-5 سالوں سے سامنے آئے ہیں کہ ہم جو مرد حضرات تھے وہ بھی حیران ہو گئے کہ ایسے ایسے سلوگنز یہ لوگ بناتی ہیں، اور پھر جس طریقے سے یہ سامنے کرتی ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ اب کوئی نیا سلوگن کوئی ایسا رہ گیا ہوگا جو انہوں نے ڈسپلے نہ کیا ہو، جو نہ لگایا ہو پچھلی مارچوں میں، مارچ کے مہینے میں۔ اب آ کر اس دفعہ انہوں نے عورت مارچ 2021 آزادی کے نام سے انہوں نے اپنی مہم شروع کر دی ہے، اور ساتھ میں اب پتہ نہیں یہ آزادی کس سے چاہتی ہیں، اپنے بھائیوں سے، اپنے باپ سے۔ انہوں نے ان خواتین کو قید میں رکھا ہوا ہے، یا پھر اپنے شوہروں سے یہ آزادی چاہ رہی ہیں۔ اگر اپنے شوہروں سے آزادی چاہتی ہیں تو یہ بھی ہے کہ ان کے بھائی اور ان کے والد صاحب جو ہے نا وہ بھی کسی کے ہسبینڈ ہیں، تو پہلے ان خواتین کو آپ آزادی دلوائیں ان مردوں سے، پھر آپ جو ہے نا اپنے شوہروں سے آزادی کی بات کریں، اور پھر کہیں جی کہ ہم بڑی مظلوم ہیں اور ہم ایسے رہنا چاہتی ہیں، ہم اس طریقے سے کام کرنا چاہتی ہیں۔ اور پھر آپ آزادی کس قسم کی چاہ رہی ہیں؟ آپ کیا جو ہے نا وہ گٹر کے ڈھکن جو ہے نا وہ کھول کر آپ آزادی حاصل کرنا چاہتی ہیں، یا پھر آپ کوئی ٹیلی نار کے کھمبے پہ چڑھ کر وہاں پر جو ہے نا سگنلز کیچ کرنے کی آزادی چاہ رہی ہیں، یا پھر ایروپلین کے آگے جو ہے نا وہ جب وہ اڑ رہا ہو تو اس کے آگے بیٹھ کر آپ جو ہے نا وہ شیشے صاف کرنے کی اس کی آزادی چاہ رہی ہیں؟ آپ کس قسم کی آزادی چاہ رہی ہیں؟ مجھے تو آج تک اس بات کی سمجھ نہیں آئی، اور باقی بھی جو ہماری عوام ہے وہ بھی کافی پریشان ہے کہ اصل میں یہ آزادی کس قسم کی چاہ رہی ہے۔ تو ہوپ فلی کہ اس دفعہ جو ہے نا کوئی لاسٹ ٹائم والا مس ہیپ نہیں ہوگا۔ خلیل الرحمان اور جس طریقے سے ماروی سرمد کا آپس میں ہوا تھا، دونوں غلط تھے، کوئی بھی صحیح نہیں تھا اس ٹائم، میں یہی کہوں گا۔ اور جس طریقے سے دونوں نے آپس میں جو ہے نا وہ ایک بات کی تھی، ایک دوسرے کو برا بھلا کہا تھا، اور پھر جو ہے نا دونوں اپنے اپنا سٹانس لے کر بیٹھے تھے کہ میں صحیح ہوں، دوسرا غلط ہے۔ تو ہوپ فلی ایسا معاملہ نہیں بنے گا، اور ایسے طریقے سے عورت آزادی مارچ چلیں کہہ لیتے ہیں وہ صحیح طریقے سے چلے گا، اور وبا کی وجہ سے جو عورتیں گھروں میں محصور ہو گئیں اور ان کے پاس ایسی کوئی معاملات نہیں تھے ان کی ارننگ کے لیے، ان کے گھروں کے اخراجات کے لیے، تو ہو سکتا ہے کہ اس دفعہ عورت آزادی مارچ میں یہ اعلان وہ خواتین کر دیں کہ وہ اپنے جو ہے نا وہ جتنی بھی ان کی فالتو کی وہ کرتی ہیں، جتنے بھی معاملات اپنے شاپنگ پہ، اپنے میک اپ پہ اور باقی لوازمات پہ، وہ ان میں سے کٹ آف کر کے ان تمام خواتین کی جو وبا کے دوران لاچار ہو گئیں، بے آسرا ہو گئیں، جن کے پاس جو ہے نا اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ اپنے بچوں کی تعلیم جاری رکھ سکتی یا اپنا علاج کروا سکتی، تو ان کے لیے یہ ضرور ایسا کوئی پیکیج اناؤنس ضرور کریں گے جس سے جو ہے نا وہ پھر لگے گا کہ واقعی یہ خواتین کی علمبردار ہیں۔ تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، آپ اسے لائک کریں گے، راجہ سپیکس سبسکرائب کریں اگر آپ کا دل چاہے، اور لائک کر دیجئے ویڈیو، کیونکہ لائک کرنے کے کوئی بھی چارجز نہیں ہیں۔ ساتھ میں کومنٹس میں اپنی سجیشن لازمی شیئر کیجئے تاکہ ہمارا بھی کانفیڈنس جو ہے نا وہ بوسٹ ہو۔ تو لاسٹ میں یہی کہوں گا کہ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، عورت آزادی مارچ 2021 میں جو ہے نا وہ کام رہیے گا، ایسا کوئی جو ہے نا وہ غصہ کرنے والی کوئی بات نہیں ہے اس میں، صرف انجوائے کیجیے گا۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، اللہ حافظ۔